अस्सलाम वालेकुम। सामीन मोहतरम, हिंदुस्तान की तारीख में बहुत से ऐसे लोगों को गद्दार के लक़ब से नवाजा जा चुका है जो दरअसल अपने अंदर हुब्बुल वतनी और आज़ादी की तहरीक का जज्बा लिए हुए थे। लेकिन अफसोस के तारीख लिखने वालों ने इतनी गलतियां की हैं कि उन्होंने इस सरजमीन के बहुत से बेटों को डकैत, गद्दार और बेदीन करार देकर हमेशा फरामोश करने की भरपूर कोशिश की, लेकिन हमेशा ही नाकामी से सरशार हुए। दोस्तों, उर्दू शायन की ये वीडियो भी एक ऐसे ही पंजाब के शेर दिल जवान की ज़िंदगी पर बनाई गई है जिसको तारीख ने अपने दामन में सुनहरे हरूफ के साथ राय अब्दुल्ला खान भट्टी अल मारूफ दुल्ला भट्टी लिखा है। पंजाब के इस बेटे की नाकाबिले फरामोश दास्तान जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखिए। अगर हमारी ये कोशिश पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करें, और अगर आप इस वीडियो के बारे में अपनी राय का इजहार करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स का इस्तेमाल कीजिए। नाजरीन, तारीख में एक दौर ऐसा भी आया कि जब अकबर बादशाह ने अपनी सल्तनत के बड़े बड़े उलमा, पंडित और पादरियों को इकट्ठा करके कहा कि एक ऐसा दीन बनाओ कि जिसके ज़रिए मैं मंदिर में बैठकर गणेश का झूला भी झुलाऊं और फिर मस्जिद में जाकर खुदा को सजदा भी कर सकूं। तो उसके नतीजा में उन उलमा और पंडितों ने दीन इलाही तश्कील देकर अकबर के सामने पेश कर दिया। नाजरीन, जब दीन इलाही या आईन अकबरी राइज करने का वक्त आया तो रावी और चनाब के दरमियान 32 गांव पर मुश्तमिल एक इलाका जिसका नाम सांदल बार था, और उस वक्त उस इलाके का सरदार सांदल भट्टी था जो कि बहुत दीनदार शख्स था, मक्के का हाजी था और हाफिज कुरान था। वो पहला शख्स था जिसने दीन अकबर को रद्द कर दिया। तो इसके बदले में अकबर बादशाह ने सांदल भट्टी का सर कलम करवा दिया और उसकी लाश को बोरी में डालकर सांदल भट्टी के आबाई गांव पिंडी भटिया में भेज दिया। अपने वालिद की लाश को इस हालत में देखकर फरीद भट्टी ने यह फैसला किया कि मैं मुगलों की इस गुस्ताखी को कभी नहीं भुलाऊंगा, और ये कहते हुए उसकी तलवार अकबर के खिलाफ उठ खड़ी हुई और काफी अरसा तक वो ये लड़ाई लड़ता रहा। नाजरीन, इसी दौरान फरीद भट्टी की शादी चिनियोट के एक बहुत बड़े खानदान में तय पा गई। रहमत खान चिनियोट का मालिक था और उसने अपनी अकलौती बहन लद्दी को गुलाम फरीद के निकाह में दे दिया। फरीद भट्टी अपनी शादी के 9 या 10 माह बाद गद्दारी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिया गया और उसको फांसी देकर उसकी लाश को लाहौर में चबुर्जी के मकाम पर चौक में इबरत बनाकर लटका दिया गया ताकि कोई दोबारा मुगलों के खिलाफ बगावत की जुर्रत ना कर सके। नाजरीन, गुलाम फरीद भट्टी की मौत के 12 दिन बाद सन 1547 में लद्दी बीबी के दामन में अल्लाह ताला ने एक चांद सा बेटा अता किया जिसका नाम अब्दुल्ला रखा गया। राय अब्दुल्ला खान भट्टी अल मारूफ दुल्ला भट्टी पंजाब के शहर पिंडी भटिया के एक जमींदार घराने का शहजादा था। वो गुलाम फरीद भट्टी का बेटा और सांदल भट्टी का पोता था और आपका ताल्लुक राजपूतों के बहुत बड़े खानदान भट्टी राजपूतों से था। नाजरीन, दुल्ला भट्टी को उसकी मां ने उसे बाप दादा की दुश्मनी के बारे में कुछ भी ना बताया, यहाँ तक कि सांदल बार के 32 गांव में दुल्ला हंसता खेलता हुआ जवान हो गया। लेकिन एक दिन ऐसा आया कि सच दुल्ले पर अजां हो गया जब जलाल भट्टी, जो कि दुल्ला भट्टी का एक रिश्तेदार था, उसने उसे बताया कि तू बड़ा दुल्ला भट्टी बना फिरता है, कभी इधर और कभी उधर। ये भी पता है कि तेरे बाप की लाश 3 दिन तक चुबुर्जी में लटकी रही, और इसके साथ उसके बाप दादा पर हुए मजालिम का तमाम वाक़या बयान कर डाला। ये सुनकर अब्दुल्ला भट्टी का खून जोश मार उठा और उसका पहला मार्का जंग रत्ती पिंडी के मकाम पर वकूफ़ पज़ीर हुआ। जब वहाँ से मुगलों का एक फौजी काफिला गुजर रहा था तो भट्टी ने जाकर उस काफिले को रोक लिया और सिपा सलार से पूछा कि तुम लोग कौन हो और ये सांदल भट्टी और फरीद भट्टी कौन थे। तो इस पर उस काफिले के सिपाही सालार बक्का मलकेरा ने फखर से ये कहा कि ये लोग हुकूमत के बागी थे और इन लोगों को मैंने मारा। तो इस पर दुल्ला भट्टी अपने हवास खो बैठा और बातों ही बातों में बक्का मलकेरा की ही तलवार निकाल कर उसका सर काट दिया। जब सिपाही सालार का सर गिरा तो फौज में भगदड़ मच गई। फिर अब्दुल्ला भट्टी ने कटे हुए सर को उठाया और मायदा खत्री, जो कि अकबर बादशाह का तारीख दान था और उस काफिले में मौजूद था, उसके हवाले कर दिया और साथ में पैगाम दिया कि अकबर को जाकर कहना कि पिंडी भटिया में फिर एक माँ ने एक शेर पैदा किया है जो ना तेरा कानून मानता है और ना तेरा दीन जो तूने इस्लाम के मुकाबले में राइज कर रखा है।
اور نہ ہی ہم آج کے بعد اکبر کو ٹیکس دیں گے، کیونکہ ان زمینوں کے مالک ہم ہیں اور فصلیں بھی ہم خود ہی اگاتے ہیں۔ ناظرین، تاریخ بتاتی ہے کہ 15 سال تک عبداللہ بھٹی نے اکبر بادشاہ کو تگنی کا ناچ نچائے رکھا۔ جو بھی سرکاری کاروان اس کی حدود سے گزرتا یہ اس کو لوٹ کر غریبوں میں تقسیم کر دیتا، اور ساندل بار کے علاقے میں جو مغلوں کے وفادار تھے ان سے خراج وصول کیا کرتا تھا۔ ان 15 سالوں میں ساندل بار کا علاقہ مغلوں کے لیے علاقہ غیر بنا رہا۔ ایک دفعہ شہزادہ سلیم شکار کرتے ہوئے غلطی سے اس کے علاقے میں آ گیا تو ساندل بار کے بھٹیوں نے اسے پکڑ لیا اور پکڑ کر عبداللہ کے پاس لے آئے۔ تو اس پر رائے صاحب نے کہا کہ میری دشمنی اکبر سے ہے، اس کی اولاد سے نہیں، اور یہ کہہ کر اسے چھوڑ دیا۔ ناظرین، بھٹی نے مغلوں کو اتنا تنگ کیا کہ ان کو اپنا دارالحکومت دلی سے تبدیل کر کے لاہور بنانا پڑا، اور 15 سال تک لاہور مغلیہ سلطنت کا دارالحکومت رہا۔ مشہور دانشور بشیر حسین بھٹی اپنی کتاب تاریخ دلہ بھٹی میں لکھتے ہیں کہ اکبر بادشاہ ایک دفعہ خود رائے عبداللہ کے علاقہ میں پکڑا گیا۔ جب اس کو دلے کے پاس لے گئے تو دلے نے پوچھا کہ تم کون ہو؟ تو اس پر اکبر نے جواب دیا کہ جناب میں تو ایک درباری بھانڈ ہوں، میں شہنشاہ نہیں ہوں۔ تو اس پر رائے نے جواب دیا کہ اگر تم واقعی بھانڈ ہو تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے، کیونکہ میں نے ایک غلط آدمی کو پکڑا ہے اور میں بے گناہوں کا خون نہیں بہاتا۔ لیکن اگر تم سچ مچ اکبر بادشاہ ہو اور مراسی بن کر بچ رہے ہو تو تمہاری اس سے زیادہ تذلیل ہو ہی نہیں سکتی۔ جاؤ، میں نے تمہیں معاف کیا۔ سامعین، اس واقعہ کے بعد اکبر بادشاہ نے چند شرفاء کی مدد حاصل کی اور صلح کے بہانے عبداللہ بھٹی کو اپنے دربار میں بلوایا۔ تو دربار میں پہنچنے پر دلہ بھٹی نے اپنا تعارف یوں کروایا: نام دلہ بھٹی، پسر غلام فرید بھٹی، واسطے مذاکرات اکبر بادشاہ کے دربار میں حاضر ہوں۔ اس پر اکبر بولا کہ مذاکرات تو برابر والوں سے ہوتے ہیں، لیکن تم ہمارے ملک کے رہنے والے ہو، اس لیے شہزادہ سلیم اور مرزا نظام الدین کے کہنے پر تم جو مانگتے ہو تمہیں دینے کو تیار ہیں، لیکن اس کے ساتھ تمہیں ہمارا قانون ماننا پڑے گا اور ہمارے بنائے گئے دین الہی کو تسلیم کر کے مجھے سجدہ کرنا ہوگا۔ تو جواباً بھٹی بولا: میرا سر صرف اللہ کی بارگاہ میں جھکتا ہے اور میں صرف قانون محمد مانتا ہوں۔ اس پر اکبر نے کہا: جو ہمارا کہنا نہیں مانتا ہم اس کا سر کاٹ کر بازار کے چوک میں لٹکا دیتے ہیں۔ تو رائے عبداللہ خان بھٹی نے اس پر کیا خوب جواب دیا کہ ہم اس ہستی کے ماننے والے ہیں جس نے حق کی خاطر کربلا میں اپنا سر کٹا دیا۔ اکبر نے کہا: وہ حق اور باطل کی جنگ تھی۔ بھٹی نے جواب دیا کہ یہ ظالم اور مظلوم کی جنگ ہے۔ اس بات پر حکم دیا گیا کہ دلے بھٹی کو گرفتار کر کے اس کی قسمت کا فیصلہ سنایا جائے۔ تو قاضی نے تاریخ ساز فیصلہ سناتے ہوئے کہا: عبداللہ بھٹی پسر غلام فرید بھٹی ساکن پنڈی بھٹیاں کو کئی جرنیل مارنے اور سرکاری خزانے لوٹنے کے جرم میں پھانسی کی سزا دی جاتی ہے، اور یہ پھانسی میدان نخاس یعنی گھوڑا منڈی دہلی دروازے پر 26 مارچ سن 1599 کو دی جائے گی۔ تاریخ بتاتی ہے کہ 26 مارچ کو پنجاب کے بیٹے کو پھانسی دے دی گئی اور رائے عبداللہ بھٹی شہید کا جسد خاکی اس کے گھر والوں کو نہ دیا گیا، بلکہ اکبر بادشاہ کے باغیوں والے قبرستان میں، جو کہ میانی صاحب لاہور میں واقع ہے، 14 فٹ کی جگہ دے کر دفن کر دیا گیا۔ دوستو، اس کے ساتھ ہی ہماری ویڈیو مکمل ہوئی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔